नवाज शरीफ गंदा जरदारी पार्टी सारी उसको वोट डाल गई। खुदा जाने वो उसने पता नहीं हार के कब बाहर होना कौमी असेंबलीज को, ऐसा नहुसत का साया उस बनारसी ठग का राजा आसिफ ना वो ऑन कर रहे हैं ना वो ऑन कर रहे हैं, वो बैठा पंडा पंड लिख रहा दोनों की के साथ खड़ा था। अब मेरी मजबूरी ये बन गई, मेरा ताल्लुक जिस खानदान से है, मैं जिस मेरा इस्तेकाक ही नहीं है, इसलिए कि आप हमें जानवर समझते हैं, आप हमें इंसान समझने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन जनाब एक बात अर्ज कर दूं, मियां साहब हम हैं नहीं कि डील लेके भाग जाए। अब उनकी खैर ताजा ताजा मियां साहब की भी खैरत जिंदा हो रही है। वो उसकी रीजन एक ही है, चूंकि वो खुद प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सके, अदरवाइज सब चीजें ठीक होनी थी। वो घर से ही उन्हें वो दाल लग गया जिसकी वो एक्सपेक्टेशन नहीं कर रहे थे। और सियाने बुजुर्ग लोग सही कहते हैं कि सियासत बहुत बेरहम होती है। कहाँ चचा और भतीजी का इख्तलाफ था, कहाँ चचा और भतीजी ने मिल के मियाँ साहब को घर से निकाल दिया, इकतदार से निकाल दिया। ये बेरहम चीज है, इसके सीने में दिल नहीं होता। तो मियाँ साहब को तो सबसे पहले एस्टेब्लिशमेंट को नहीं रोना चाहिए, मेरा ख्याल है ये मामला पहले अपने घर में सेटल करना चाहिए कि घर के अंदर से ये जो बगावत हुई है पहले इसे सेटलमेंट करें। एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयानियां लेने की उनमें हिम्मत नहीं है। हिम्मत इसलिए नहीं है कि जिस आदमी ने, या हर, मैं मियाँ साहब को ये पिन पॉइंट करके नहीं कह रहा, हर वो आदमी जिसने करप्शन का माल खाया, जिसने इस मुल्क के वसाइल को लूटा है, जिसकी फाइल्स बनी हुई हैं, उसकी ये कैपेसिटी ही नहीं है कि वो पाकिस्तान के ताकतवर लोगों की आंख में आंख डालकर बात सके, या सुप्रीमेसी ऑफ लॉ की बात कर सके, या कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर सके। इसलिए कि आप जब कोई ऐसी हरकत करने की कोशिश करते हैं ना, तो जनाबे वाले एक ऑफिस में आपको बुलाया जाता है, वहां पे वो ऐसी फाइल आपके सामने रखते हैं, तो वो कहते हैं जनाब इस पे जरा गौर फरमाएं। तो गौर फरमाने से पहले बंदे अपने करतूतों से तो आगाह होता है, तो बंदा ये कहता है कि नहीं आप गौर ना करवाएं, मुझे बताएं मैंने क्या कहना है आपके लिए, या मैंने क्या करना आपके लिए। ये सर फिरे बहुत कम होते हैं जिनकी फाइल नहीं होती, जिनकी फाइलें नहीं होती, क्योंकि वो फिर ब्लैकमेल नहीं होते ना, वो पकड़े नहीं जाते। उनको अब ब्लैकमेल, हाँ उनके लिए फिर एक ही हाल होता है, या वो हादसों में मारे जाते हैं, या उनके वो टायर खोल दिए जाते हैं, टायर आर्स खोल जाते हैं, या वो किसी दहशतगर्द तंजीम का निशाना बन जाते हैं। बन जाए, कोई इशू नहीं। मैं लास्ट बात कह के ये इजाजत चाहूंगा, तहरीक जारी रहेगी। मैं इमरान खान साहब के साथ खड़ा था, उस बंदे ने, अच्छा ये भी ना, कुछ भाषण देने के लिए कुछ लोग आ जाते हैं, रोज मीडिया के ऊपर बैठ जाते हैं कि जी सानिया 9 मई हो गया, सानिया 9 मई हो गया। जिन लोगों ने कभी जमान पर का गेट नहीं देखा, वो भी इतनी महारत के साथ रात को बैठ के झूठ 8 से 12 बजे तक बोलना शुरू करते हैं कि वहां पर ये था, वहां पर ये था, वहां पर ये था। एक अभी वो साबिक किरदार एक नौजवान, नौजवान तो नहीं जवान बरामद हुआ कराची से, जो पता नहीं खुदा जाने उसे सेनेटर कौन मुंतखब कर गया, और वो ऐसी अजीब बहकी बहकी बातें करता है कि उसकी अब करतूत मैं बयान करना नहीं चाहता, क्योंकि यहाँ पर हमारी बहनें भी बैठी हैं, खवातीन बैठी हैं। वो आके ऐसे भाषण देना शुरू करता है जैसे मुकाम वलायत तक पहुंचने वाला है। उसका बैकग्राउंड जरा खोल के देखें, उसे इतने बड़े बड़े भाषण देने की जरूरत नहीं है, वो जरा बैकग्राउंड खोल के देखें। या थोड़ा, अब कल उसने नाम लिया जनरल फैज का, मैं बताऊं इसी जनरल फैज के पीछे ये मौसूफ किस तरह खड़ा करते थे, तरले और मिन्नतें करते हुए। और मैं अगली बात भी बता दूं, ये जितना मर्जी कर ले, इनकी औकात ही नहीं है कि जनरल फैज या किसी जनरल को हटा सके। ये सिर्फ किसी एक जाती इंडिविजुअल को खुश कर रहा है, जिससे इसने अपना बेनिफिट लेना है या अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है, नथिंग मोर देन दैट। कमाल है, सेनेट अवाने बोला, वोट खुदा जाने के थो, गंदा नवाज शरीफ गंदा जरदारी पार्टी सारी उसको वोट डाल गई। ना वो ऑन कर रहे हैं ना वो ऑन कर रहे हैं, वो बैठा पंडा पंड लिख रहा दोनों की। और फिर भी जनाब वो, ये है पाकिस्तान का एक्चुअल अलमिया और पाकिस्तान का एक्चुअल डायलेमा, कि वो लोग जो कुछ लोगों की खुशामद करके इक़्तिदार के अंदर आ जाते हैं। एक वो बनारसी ठग है सियालकोट के हमारे, वो खुदा जाने वो उसने पता नहीं हार के कब बाहर होना कौमी असेंबलीज को, ऐसा नहुसत का साया उस बनारसी ठग का राजा आसिफ का
وہ جتنی مہارت سے قومی اسمبلی کے فلور پر کھڑا ہو کے وہ جھوٹ بولتا ہے، اسے دیکھ کے دل کرتا ہے اس کا جھوٹ سن کے کہ بندہ اس حیوان سے اٹھ کے باہر چلا جائے۔ آج کل جو انسان 9 مئی کی تکلیف انہیں وارد ہوئی ہے، اور یہ تمام تکالیف ان کو وارد ہوئی ہیں، بھائی جان آئیں ذرا 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کروائیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جوڈیشل انکوائری میں فیصلہ آباد میں کس کس جگہ پر یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے کون کون سے بندے موجود تھے، تصاویر میں آئیڈینٹیفائی کر کے دوں گا۔ اب بنائیں تو صحیح نا، آپ کو پتا تو لگے۔ آپ نے تو ان لوگوں کو بھی اس ایف آئی آر میں نامزد کر دیا جو ملک میں نہیں تھے۔ تو میں صرف یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا، اب میری مجبوری یہ بن گئی، میرا تعلق جس خاندان سے ہے، میں جس بریڈ سے بلانگ کرتا ہوں، میں شاید خاموش ہو جاتا، خالی میں نہیں رہتا، اپنے معاملات کو سیٹل کرنے کی کوشش کرتا۔ اب 2-2.5 سال سے بڑی پی کاٹ لی ہے، لیکن جب ایک انسان آپ کے اوپر اعتبار کرتا ہے نا، خاندانی آدمی اس اعتبار کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچاتا۔ نہ تو میں عمران خان کا ساتھ چھوڑوں گا، بلیک اینڈ وائٹ کلیئر ہے، ایک زبان اسے دی، ایک اعتبار اس نے کیا، وہ اعتبار کم از کم جیتے جا، اور وہ اس طرح نہیں جس طرح ہمارے کراچی کے موصوف نے فرمایا تھا سار اتر جائے گا تو کچھ نہیں ہوگا۔ میں سر سر اتروانے والا نہیں ہوں، میں بالکل یہ بھی کلیئر کر دوں، میرا سر اتارنے کے لیے بڑی تبدیلی کرنی پڑے گی، اور میں اپنے ساتھ ساتھ 10-15 کے سارے لے کے بھی جاؤں گا، یہ بھی بات میں بالکل کلیریفائی کر دوں گا۔ وہ ویسے سر نہیں جاتا ہے، وہ جیسے موصوف ہو، اگر 2 گھنٹے بعد ان کی پریس کانفرنس آ گئی تھی، لیکن یہ تحریک جاری رہے گی انشاءاللہ۔ اور دیکھیں سب سے بڑا اس کا حاصل ہمیں کیا ہے، ناصر جی صاحب آپ کی اجازت سے ایک بات کرتا ہوں، یہ ہمارے پنجاب کے اندر ایک چیز پروپوگیٹ تھی کہ بلوچ سارے کے سارے انٹر پاکستان ہیں اور پاکستان سے علیحدگی کی بات کر رہے ہیں۔ ابھی پشین میں اور چمن کے اندر آئین پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا گیا، اور اس کا کریڈٹ اچکزئی صاحب کو بھی جاتا ہے، مینگل صاحب کو بھی جاتا ہے، اور تمام ان لوگوں کو جاتا ہے جو وہاں پر بیٹھے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پنجابی لوگوں کے، پنجابی قیادت کے وہاں بیٹھے ہونے کے باوجود، اپنی ریزرویشنز اور اپنے ریگریٹ ہونے کے باوجود، بلوچوں کا پاکستان زندہ باد اور آئین پاکستان زندہ باد لگا کے صحیح معنوں میں آئین کی عملداری ہونے کی بات کرنا اس چیز کا ثبوت ہے کہ وہ سب سے بڑے محب وطن پاکستانی ہیں۔ پھر ہم نے وہاں پر وعدہ کیا تھا کہ ہم پنجاب جائیں گے، ہم اپنے علاقوں میں واپس جائیں گے، ہمارے پہ جو مرضی گزرے وہ خدا جانتا جو گزرتی ہے، لیکن ہم آپ بھائیوں کی آواز ہمارے پنجاب سے اٹھے گی۔ ابھی چند لاسٹ ویک محمود اچکزئی صاحب، ترین صاحب اور تمام تحریک پاکستان کا تحفظ پاکستان کے ڈیلیگیشن فیصلہ آباد گیا، وہاں پر ڈسٹرکٹ بار سے بھی خطاب ہوا، وہاں پر فارمرز کے ڈیلیگیشن سے بھی ملاقات ہوئی، وہاں پر کاروباری برادری کا بہت بڑا ڈیلیگیشن تھا، اس کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی، اب تک ہو سکتا تھا انشاءاللہ اسے مینیج کیا، اور وہاں پر کھڑا ہو کر بلوچستان کی محرومی کی، سندھ کی محرومی کی اور دیگر علاقوں کی محرومی کی بات کی گئی۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ پاکستان کے ساتھ سنسیر ہیں، پاکستان کے نظریے کے ساتھ سنسیر ہیں، پاکستان کے آئین کے ساتھ سنسیر ہیں، ہم اپنی پاور پالیٹکس نہیں کھیل رہے۔ تو میری بیسٹ وشز بھی ہیں اور دعا بھی ہے کہ اللہ پاک صحیح معنوں میں مملکت خدا آباد پاکستان کو ایک فلاحی جمہوری اسلامی ریاست بھی بنائے، اور وہ جو کل تک پاکستان نہ بننے کی بات کرتے تھے، جن کے آباء و اجداد پاکستان کے منکر تھے، وہ اگر آج پاکستان کو مان رہے تو کوئی لازم نہیں ہوتا کہ وہ مقصد ہے آپ اپنے حالات تبدیل ہوتے ہیں جنریشنز کے بعد، 50 سال بعد اگر وہ بھی پاکستان کے ساتھ سنسیرے ہیں تو دیٹ ول بی اے گریٹ تھنگ۔ باقی بھائی جان لیٹ آنے پہ پھر ایک مرتبہ معذرت، تھینک یو۔